स्पीड न्यूज के स्पॉन्सर हैं। हेल्थ केयर के कोर्सेज भी कर सकते हैं, भले ही आपका बैकग्राउंड आर्ट्स और कॉमर्स का है। ऑन डॉक्टर कोर्सेज। हसन मदीना टूर्स एंड ट्रैवल्स 20 डेज शॉर्ट पैकेज सिर्फ 6,85,000 रुपए में, 35 डेज लॉन्ग पैकेज सिर्फ 7,50,000 रुपए में। अस्सलाम वालेकुम, आदाब, मैं हूं अब्दुल खादर। आइए 25 अप्रैल की देखते हैं स्पीड न्यूज़। हज 2025 की तैयारियों के दौरान सऊदी अरब ने किया तारिकीन वतन को खबरदार। वीज़ा मुद्दत से ज़्यादा क़याम पर आयद किया जाएगा 11 लाख रुपए का जुर्माना, वतन वापस भेज दिया जाएगा। गजा पर ताज़ा इसराइली बमबारी, मज़ीद 55 फ़लस्तीनी शहीद। UN के इदारे UNRWA ने कहा, गजा से इनकले के इसराइली अहकामात के बाद 1 माह में 5 लाख अहल गजा हो चुके बेघर। अमेरिकी सदर ट्रंप का ईरान के सामने 2 रास्तों का इंतबाह। कहा, ईरान के सामने 2 रास्ते जिनमें एक इंतहाई बुरा, न्यूक्लियर से दस्तबरदारी पर जोर। कल हफ्ते को वेटिकन सिटी में ईसाइयों के मजहबी रहनुमा पोप फ्रांसिस की आखिरी रसूमात। 130 गैर मुल्की वफूद की शिरकत। सदर मुर्मूम भी वेटिकन रवाना। पाकिस्तान भारत कशीदगी में हुआ इजाफा। भारत के सख्त इक़दामात के बाद पाकिस्तान ने अपनी फ़िज़ाई हुदूद कर दी बंद। वाघा बॉर्डर बंद, वीज़ा और सिफारती अमले भी मुतासर। कश्मीर में मुहलिक हमले के बाद भारत और पाकिस्तान के ताल्लुकात पर अक़वाम मुत्तहिदा का इज़हार तशवीश, सिफारती दबाव व ज़्यादा तहम्मुल का मुज़ाहरा करने की अपील की। पहलगाम हमले के बाद पाकिस्तान के साथ कशीदगी में इजाफा। आलमी कायदीन का PM नरेंद्र मोदी से राब्ता। हमले की मजम्मत और हिंदुस्तान से यगांगत का किया इजहार। खलीजी मुल्क कतर ने भी पहलगाम दहशतगर्दाना हमले की मजम्मत। हमला इंसानियत के खिलाफ जुर्म करार। दहशतगर्दी के खिलाफ आलमी कोशिशों की ज़रूरत पर जोर। डिफेंस मिनिस्टर राजनाथ सिंह की क़यादत में हुई ऑल पार्टी मीटिंग। राहुल गांधी, असदुद्दीन ओवैसी समेत अहम अपोजिशन लीडरान की शिरकत। अपोजिशन को किया गया ब्रीफ। किरण रिजिजू ने कहा, सिक्योरिटी में हुई चौक। ऑल पार्टी मीटिंग में लीडरान ने किया इत्तेहाद का मुजाहरा। अपोजिशन ने कहा, दहशतगर्दों के कैंप करे तबाह। खरगे ने कहा, हम कौमी सलामती के मामले पर मुत्तहिद। पहलगाम दहशतगर्दाना हमले के जवाब में हुकूमत की किसी भी कार्रवाई की हिमायत। राहुल गांधी का ऐलान। ऑल पार्टी मीटिंग में कांग्रेस सदर खरगे के साथ हुए शरीक। पहलगाम हमला, कपिल सिब्बल ने पार्लियामेंट का खुसूसी इजलास बुलाने का किया मुतालबा। कहा, मुल्क इस वक्त वज़ीर आज़म के साथ पाकिस्तान को दहशतगर्द मुल्क और आलमी अदालत में मुकदमा दायर करने की दी तजवीज़। मुल्क के तमाम रियासतों के चीफ मिनिस्टर्स को वज़ीर दाखिला अमित शाह का फ़ोन कॉल। कहा, तमाम पाकिस्तानी शहरियों की निशानदेही करके उन्हें वापस भेज दिया जाए। पहलगाम हमले की वजह ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड का बड़ा फैसला। वक्फ कानून के खिलाफ एहतजाज 3 दिनों के लिए मुअत्तल। कहा, ये वक्त सोग व यकजहती का है, सियासत का नहीं। दहशतगर्दी का कोई मजहब नहीं होता, ये अधर्म की शक्ल। मोहन भागवत का पहलगाम हमले पर बयान। दहशतगर्दी के खिलाफ मुत्तहिद होकर लड़ने की अपील की। दहशतगर्द इंसानियत के दुश्मन, उनका इस्लाम या मुसलमानों से कोई ताल्लुक़ नहीं। साबिक़ MP मोहम्मद अदीब का बयान। मौलाना फजलुर रहीम मुजद्दिदी ने कहा, इस्लाम मासूमों पर हमले की नहीं देता इजाज़त। पहलगाम हमले के खिलाफ सियाह पट्टियाँ बांध कर एहतजाज। सदर मजलिस बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी ने भी बाजू पर बांधी सियाह पट्टी। मक्का मस्जिद के बाहर मजलिसी कॉरपोरेटर का बाद नमाज जुमा पुर अमन एहतजाज। पहलगाम दहशतगर्दाना हमले के खिलाफ मासब टैंक पर कैंडल मार्च का एहतमाम। मजलिसी MLA माजिद हुसैन ने मार्च की क़यादत की और पाकिस्तान मुखालिफ नारे भी लगाए। पहलगाम दहशतगर्द हमले के मुतासरीन से इजहार एकजहती। हैदराबाद में शमा रोशन मार्च। नेकलेस रोड पर मुख्तलिफ समाजी तंजीमों के पहलगाम दहशतगर्दाना हमले के मुतासरीन के लिए खामोश एहतजाज। भारत समिट 2025 का आगाज़। आलमी रहनुमाओं का इजलास। 100 ममालिक के मंदुबीन हैदराबाद में जमा। राहुल व प्रियंका गांधी का भी होगा खिताब। तेलंगाना में हज कैंप का हफ्ते को होगा आगाज़। 29 अप्रैल को आज़मीन हज के पहले काफिले को CM रेवंत रेड्डी दिखाएंगे झंडी। हज कैंप की तैयारियां हैं जारी।
حیدرآباد MLC الیکشن مجلس اتحاد المسلمین کو ملی بڑی کامیابی، مرزا ریاض الحسن افاندی نے BJP کو 38 ووٹوں سے دی شکست۔ سائبرآباد پولیس کمشنر اویناش موہنٹی کا گن مین جبری وصولی میں ملوث، معین آباد پولیس نے مقدمہ درج کر کیا گرفتار، حوالہ کاروباریوں کو دھمکانے پر لوٹتے تھے 25 لاکھ روپے۔ تلنگانہ چھتیس گڑھ میں مختلف نکسلائٹس کارروائیوں کے دوران 14 نکسلز نے ورنگل میں ڈال دیے ہتھیار، قومی دھارے میں شمولیت پر حکومت کی جانب سے امداد کی فراہمی۔ حیدرآباد میں سونے کی قیمت میں 700 روپے کی کمی، 24 کیرٹ 98,500 روپے ریکارڈ، 22 کیرٹ 90,000 روپے فی 10 گرام برقرار، جبکہ پیور چاندی 1,003 روپے فی 10 گرام درج۔ یہ تھی اب تک کی 25 اہم خبریں۔ BBN چینل کو سبسکرائب، اس ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کریں۔ ہیلو، جنرلی ہم کون سے ایسے کامن کورسز کرتے ہیں آفٹر 12th؟ بیچلر آف آرٹس یا بیچلر آف کامرس، BSc بایولوجی، جیسے ہی میرا اسٹریم ہے۔ پر اگر میں آپ کو کہوں کہ آپ ہیلتھ کیئر کے کورسز بھی کر سکتے ہیں 12th کے بعد، بھلے ہی آپ کا بیک گراؤنڈ آرٹس اور کامرس کا ہے، اور یہ میں کیوں کہہ رہا ہوں؟ کیونکہ 100% جاب سیکیورٹی ہے ہیلتھ کیئر میں۔ اور ایسا کیوں ہے؟ کیونکہ ہیلتھ کیئر انڈسٹری میں ہائی ڈیمانڈ ہے نرسز، پیرامیڈکس، ٹیکنیشینز کی، ہاسپٹلز، کلینکس، ڈائگنوسٹکس، یہ سب جگہ کلک کیجئے لنک پہ، آپ ایکسپلور کر سکتے ہیں وہ سارے آفٹر 12th ہیلتھ کیئر کورسز اور کالج انفارمیشن اکراس انڈیا آن ڈاکٹر کورسز۔ آپ سرچ کر سکتے ہیں، فلٹر کر سکتے ہیں، اور ایک ساتھ کافی سارے کالجز میں ایڈمیشن انکوائریز بھیج سکتے ہیں، پھر وہ کالجز آپ کو کانٹیکٹ کریں گے ایڈمیشن پروسیس کے لیے۔ ٹورس اینڈ ٹریولز کا ایک ہی مقصد، ہر غریب اور صاحب استطاعت امت مسلمہ کا حج عمرہ کم سے کم رقم میں ادا ہو۔ آپ کا اپنا بھروسے مند ٹریولز 10 سال سے حج عمرہ کی خدمات دیتے آ رہا ہے۔ بھروسہ آپ کا، خدمت ہماری۔ سال 2025 میں حج کا ارادہ رکھنے والوں کے لیے خوشخبری، اب حج کریں ایک دم مناسب رقم میں۔ 20 ڈیز شارٹ پیکج صرف 6,85,000 روپے میں، 35 ڈیز لانگ پیکج صرف 7,50,000 روپے میں۔ حرم شریف کے بالکل قریب آرام دہ قیام، مینا، مزدلفہ، عرفات میں بہترین خدمات، 3 ٹائم حیدرآبادی ہائیجینک فوڈ، لگژری AC بس ٹرانسپورٹ، عالم دین کے ذریعے مکہ اور مدینہ کی زیارتیں، لانڈری سروس، زمزم احرام فری، ریاض الجنہ کی نماز کا اپوائنٹمنٹ، شولڈر بیگ، ہینڈ بیگ فری، ڈائریکٹ فلائٹ حیدرآباد سے حیدرآباد تک، بزرگ حضرات کے لیے پرسنل خدمت گزار کی سہولت بھی رہے گی۔ شعبان رمضان میں عمرہ کے خصوصی ڈسکاؤنٹ پیکیجز بھی دستیاب ہے۔ امام اور حافظ قرآن، اسکول کالج اسٹوڈنٹس، ٹیچرز، پروفیسرز، ڈاکٹرز کے لیے خصوصی ڈسکاؤنٹ رہے گا۔ اس کے علاوہ UK، یورپ، آسٹریلیا، USA کے اسٹوڈنٹس اور B1 B2 ویزا کی سروس سکسیس گارنٹی کے ساتھ رہے گی۔ حسن مدینہ ٹورس اینڈ ٹریولز، سبحان کالونی، بلہ گڑا، بسائڈ مارول پیلیس، حیدرآباد۔